मेड ने मिस्टर जियोन को कॉल की और कहा, मिस्टर जियोन, आप यहाँ आ सकते हैं क्या? मिस्टर जियोन ने कहा, क्यों, क्या हुआ? मेड ने कहा, टाइहंग, वो उसका एक्सीडेंट हो गया है और उसको इस हॉस्पिटल में एडमिट किया है जिसमें नैन्सी की सर्जरी हो रही है। मिस्टर जियोन ने कहा, क्या? अच्छा, तुम वेट करो, मैं आता हूँ। फादर ने कहा, क्या हुआ है? मिस्टर जियोन ने कहा, कुछ नहीं हुआ फादर, और टाइहंग का इंतज़ार ना करें, वो आज नहीं आ पाएगा। फिर मिस्टर जियोन फौरन हॉस्पिटल की तरफ भागे। मिस्टर जियोन ने मेड से कहा, कहाँ है टाइहंग? मेड ने कहा, उसे आईसीयू में शिफ्ट किया है, उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। मिस्टर जियोन ने कहा, और नैन्सी, उसकी सर्जरी हो रही है क्या? मेड ने कहा, हाँ, हो रही है, लेकिन अब हम क्या करें? नैन्सी चाहती थी कि वो सबसे पहले टाइहंग को देखे। फिर वहाँ पर डॉक्टर आ गई और उन्होंने कहा, टाइहंग के साथ आप हैं? मिस्टर जियोन ने कहा, जी, आप बताएं, अब वो कैसे हैं? डॉक्टर ने कहा, वो कोमा में चले गए हैं। मिस्टर जियोन ने कहा, क्या? ऐसा कैसे हो सकता है? मेड ने कहा, मिस्टर जियोन, नैन्सी की सर्जरी बस कंप्लीट होने ही वाली है और डॉक्टर ने कहा है कि सर्जरी के बाद पहले दिन कोशिश करनी है कि उसके आंख से आंसू ना निकले। अब हम क्या करें? मिस्टर जियोन ने कहा, मेरी बात गौर से सुनो, तुम अभी नैन्सी को बिल्कुल भी नहीं बताना टाइहंग की कंडीशन का, बाकी मैं सब कुछ संभाल लूँगा। फिर मेड ने भी वही किया जो मिस्टर जियोन ने उससे कहा था। नैन्सी की सर्जरी कामयाब हो गई। नैन्सी ने अपनी आंखें खोलने से पहले कहा, टाइहंग, तुम मेरे सामने ही हो ना? मैं आंखें खोलने लगी हूँ। फिर आवाज़ आई, हाँ, मैं सामने ही हूँ, तुम अब बस अपनी आंखें खोल लो। जब उसने अपनी आंखें खोली तो सामने मिस्टर जियोन थे। नैन्सी ने कहा, टाइहंग? मिस्टर जियोन ने कहा, हाँ, मैं टाइहंग ही हूँ। नैन्सी ने कहा, मैंने जैसा सोचा था, तुम तो वैसे ही हो, बहुत अच्छे। फिर नैन्सी ने मेड की तरफ देखा। मेड ने कहा, मुझे खुशी है कि आपकी आंखें ठीक हो गईं। नैन्सी ने कहा, शुक्रिया, तुमने मेरी बहुत मदद की है, मेरे सारे काम जो किए हैं तुमने। मेड ने कहा, नैन्सी, मैं और टाइहंग तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाते हैं, बस तुम यहीं रहना। नैन्सी ने कहा, ठीक है। फिर मेड ने कहा, मिस्टर जियोन, ये आप क्या कर रहे हैं? आप उसके सामने टाइहंग बनने की एक्टिंग क्यों कर रहे हैं? मिस्टर जियोन ने कहा, तुम्हें पता है ना कि हम उससे आज के दिन रोने नहीं दे सकते। फिर वहां पर नैन्सी आ गई। नैन्सी ने कहा, आप लोग यहाँ पर क्या बातें कर रहे हैं? मेड ने कहा, हम तुम्हारे लिए खाना ही लेने जा रहे थे, तुम खुद क्यों आई? नैन्सी ने कहा, अच्छा, वैसे मैं एक बात सोच रही थी कि मिस्टर जियोन कहाँ हैं? मिस्टर जियोन ने कहा, नैन्सी, मिस्टर जियोन अब चले गए हैं, तुम परेशान ना हो, वो अब वापस नहीं आएंगे। नैन्सी ने कहा, टाइहंग, मैं बस देखना चाहती थी कि वो दिखते कैसे हैं। मिस्टर जियोन ने कहा, नहीं, रहने भी दो, तुम उनकी शक्ल देखकर वैसे भी क्या ही करोगी। दूसरी तरफ फादर ने बॉडीगार्ड से कहा, ज़रा पता तो करो कि ये जियोन कहाँ गया है, बहुत जल्दी में लग रहा था वो। बॉडीगार्ड ने कहा, मुझे लगता है कि वो टाइहंग के पास गए हैं क्योंकि उसका एक्सीडेंट हुआ है। फादर ने कहा, क्या? उसका एक्सीडेंट हुआ है? तो तुम मुझे ये अब बता रहे हो?
جلدی کرو، گاڑی نکالو۔ فادر فوراً ہاسپٹل پہنچے اور ICU کی طرف گئے۔ انہوں نے ڈاکٹر سے پوچھا کہ تاہنگ اب کیسا ہے، تو ڈاکٹر نے کہا، آپ ان کے کیا لگتے ہیں؟ فادر نے کہا، وہ میرا بیٹا ہے۔ ڈاکٹر نے کہا، وہ کوما میں جا چکے ہیں اور ایکسیڈنٹ کے وقت بس وہ نینسی کا ہی نام لے رہے تھے۔ فادر کو یہ سب سن کر بہت غصہ آیا۔ فادر نے باڈی گارڈ سے کہا، جلدی سے ڈھونڈو یہ نینسی کہاں ہے۔ دوسری طرف مسٹر جیون نے کہا، نینسی، اب تم دیکھ سکتی ہو، کیسا فیل ہو رہا ہے تمہیں؟ نینسی نے کہا، تاہنگ؟ مسٹر جیون نے کہا، بولو، میں سن رہا ہوں۔ نینسی نے کہا، میں جانتی ہوں یہ آپ ہیں مسٹر جیون، آپ تاہنگ نہیں ہیں۔ مسٹر جیون نے کہا، تمہیں کیسے پتا چلا؟ نینسی نے کہا، دیکھا، میں صحیح پہچانی۔ بے شک آپ دونوں کی آواز ملتی ہے، لیکن آپ دونوں کے بولنے کا سٹائل ڈیفرنٹ ہے۔ میں شروع سے ہی پہچان گئی تھی کہ آپ تاہنگ نہیں بلکہ مسٹر جیون ہیں۔ مسٹر جیون نے کہا، تم تو بہت شارپ ہو۔ نینسی نے کہا، مجھے بتائیں، تاہنگ کہاں ہے؟ مسٹر جیون نے کہا، وہ کوما میں ہے۔ یہ سن کر نینسی کو ایک جھٹکا لگا۔ نینسی نے کہا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر پیچھے سے فادر آ گئے اور انہوں نے کہا، یہ سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ پھر انہوں نے نینسی پر اپنی گن شوٹ کر دی۔ مسٹر جیون نے کہا، فادر! اس کے بعد مسٹر جیون کی آنکھ کھل گئی۔ مسٹر جیون نے کہا، یہ میں اپنے کمرے میں کیا کر رہا ہوں؟ مسٹر جیون کی ماما نے آئی اور انہوں نے کہا، جیون، پھر سے نہیں بیٹا، تم نے اتنی زور کی چیخ ماری کہ میں ڈر ہی گئی۔ مسٹر جیون نے کہا، ماما، نینسی کیسی ہے؟ فادر نے اسے گولی ماری تھی۔ مدر نے کہا، بیٹا جیون، تم یہ سب کچھ مجھے 5ویں دفعہ بتا رہے ہو۔ میں اسی لیے کہتی ہوں کہ اپنی میڈیسنز وقت پر لے لیا کرو۔ مسٹر جیون نے کہا، آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ کون سی میڈیسنز؟ مدر نے کہا، بیٹا، تمہیں ہیلوسینیشن ہوتی ہیں۔ جب بھی تم ایئرپورٹ جاتے ہو تو وہاں سے آ کر پھر سب کچھ تم ہیلوسینیٹ کرنا شروع کر دیتے ہو۔ مسٹر جیون نے کہا، تو کیا ابھی تک جو سب کچھ ہو رہا تھا وہ میری ہیلوسینیشن تھی؟ مدر نے کہا، ہاں بیٹا۔ اس دن جب تمہارے فادر نے نینسی کو گولی ماری تھی، اس رات تمہارے فادر کو پولیس نے اریسٹ کر لیا تھا، اور اس رات نینسی کی ڈیتھ بھی ہو گئی تھی۔ تب سے نینسی کی ڈیتھ کا سن کر تم پاگل ہو گئے تھے، لیکن جب تم آہستہ آہستہ ٹھیک ہونا شروع ہوئے تو جس دن تم نینسی سے ملے تھے تب سے لے کر اس کی ڈیتھ تک جو بھی ہوا وہ سب کچھ تمہاری ہیلوسینیشن میں ہونے لگا۔ اس لیے پلیز جنگکوک، اپنی میڈیسنز لے لو۔ مسٹر جیون نے روتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے مدر، لے لوں گا۔ اوکے گائز، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میری فرسٹ مافیا سیریز مافیا آبسیشن پسند آئی ہوگی، لیکن اب ٹائم ہے ایک نیو ویب سیریز کے آنے کا۔ تو ہماری نیکسٹ ویب سیریز ہے دا ٹوینس، دیکھنا مت بھولیے گا، اونلی آن RNA پروڈکشنز۔